वेलकम बैक। अपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद का मुसव्वदा तैयार कर लिया। तहरीक पर 80 से ज्यादा अपोजिशन अरकान के दस्तखत। पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUIF, ANP, BNP मैंगल और दीगर के दस्तखत। मुल्क इक्तसादी ज़बूहाली का शिकार है। मुजव्वज़ा मुसव्वदे में कहा गया, मुल्क को मुआशी बहरानों से निकालने का कोई रोड मैप नहीं। शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और फजलुर रहमान का राब्ता। तहरीक अदम एतमाद के लिए ग्रीन सिग्नल। हुकूमत मुखालिफ बड़े इकदाम के लिए शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और फजलुर रहमान का टेलीफोनिक राबता। तीनों रहनुमाओं का तहरीक अदम एतमाद के लिए अपोजिशन की कमेटी को ग्रीन सिग्नल। अपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद का मुसव्वदा तैयार कर लिया। ज़राए अपोजिशन के 3 बड़ों आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक राबतों के बाद तीनों कायदीन ने वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश करने पर इत्तेफाक कर लिया। तीनों कायदीन ने अपोजिशन की कमेटी को ग्रीन सिग्नल दे दिया। तीनों कायदीन के राबतों के बाद वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर हतमी शक्ल दे दी गई। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद का मुसव्वदा तैयार कर लिया। तहरीक पर 80 से ज्यादा अपोजिशन अरकान के दस्तखत हैं। पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUIF, ANP, BNP मैंगल और दीगर के दस्तखत हैं। मुल्क इक्तसादी ज़बूहाली का शिकार है। मुल्क को मुआशी बहरानों से निकालने का कोई रोड मैप नहीं। मुजव्वज़ा मुसव्वदे के मुताबिक मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और गैर यकीनी सूरत हाल है। खारजा पॉलिसी मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। मुजव्वज़ा मुसव्वदे में कहा गया कि कायदे ईवान इस ऐवान की अक्सरियत का एतमाद खो चुके हैं। मज़कूरा बाला सूरत हाल के तनाजुर में कायदे ईवान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश की जाती है। अपोजिशन ने असम्बली इजलास बुलाने की रिक्विजिशन भी तैयार कर रखी है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के चेंबर को अलर्ट कर दिया गया। तहरीक अदम एतमाद और रिक्विजिशन किसी भी वक्त जमा करवाई जा सकती है। हुकूमत को घर भेजने का मिशन। अपोजिशन सरगर्म। अदम एतमाद नून लीग का 38 अरकान असम्बली की हिमायत मिलने का दावा। ज़राए के मुताबिक हुकूमत के 16 अरकान कौमी असम्बली हमारे साथ हैं। नून लीग का दावा, हिमायत करने वाले अरकान की फहरिस्त नवाज शरीफ को इरसाल कर दी गई। ज़राए के मुताबिक नून लीग की 10 अरकान को आइंदा इलेक्शन में पार्टी टिकट देने की यकीन दहानी। मुस्लिम लीग नून ने हम ख्याल हुकूमती अरकान को 3 मराहिल में तकसीम कर दिया। पहले मरहले में हुकूमती पॉलिसियों से दिल बर्दाश्ता अरकान शामिल। दूसरे मरहले में हुकूमत का साथ छोड़ने की सोच रखने वाले अरकान शामिल। तीसरे फेज में देखो और इंतजार करो की सोच रखने वाले अरकान शामिल हैं। हुकूमत की छुट्टी कराने का मिशन। सियासी मुफाहमत का बादशाह सरगर्म। आसिफ जरदारी की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का आमद। सीनियर सियासतदानों की तफसीली मुलाकात। सियासी सूरत हाल और तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक मुशावरत। तहरीक अदम एतमाद का मुकाबला करने के लिए वज़ीर आज़म सियासी महाज पर मुतहर्रिक। वज़ीर आज़म और काफ लीग की क़यादत के दरमियान 3 दिन में यह दूसरी मुलाकात है। वज़ीर आज़म इमरान खान से रहनुमा मुस्लिम लीग काफ मुअन्निस इलाही की मुलाकात में सियासी सूरत हाल और इत्तेहाद के उमूर पर गुफ्तगू। काफ लीग से मामलात तय करने के लिए असद उमर कोऑर्डिनेटर मुकर्रर। मुलाकात में पाकिस्तान की बेहतरी के लिए इकट्ठे काम करने पर इत्तेफाक। मुअन्निस इलाही ने कहा, नस्लों से हमारे खानदान की रिवायत है कि हम वादे निभाते हैं। वज़ीर आज़म दीगर इत्तेहादी जमातों से भी मुलाकात करेंगे। ज़राए क्या आपका भी वज़ीर आज़म को घबराना नहीं है क्या? पैगाम है सहाफ़ी का। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही से सवाल। इमरान खान बिल्कुल भी घबराए हुए नहीं। परवेज़ इलाही का जवाब, क्या तहरीक अदम एतमाद से कुछ निकलेगा? सहाफ़ी का सवाल, इतनी बड़ी हांडी चढ़ी है, कुछ तो निकलेगा। परवेज़ इलाही का जवाब, हांडी में सामान चला गया, धुआं उठने के बाद पहला उबाल आता है। पहला उबाल आ जाए फिर आपको बताएंगे। चला गया अभी अंदर हंडिया के अंदर सामान चला गया है, लेकिन जो पहला होता है ना पकाई का उबाला, तो जब धुआं उठेगा ना, एक उबाला आता है, उसके बाद जौहर साहब कुछ निकलना भी है अदम एतमाद में से कि नहीं निकलना? एडी बड़ी हांडी चढ़ी है, ये निकल आएगा। और तहरीक अदम एतमाद की बात हुई जब इमरान खान आए आपकी तरफ परसों? जौहर साहब, अब जो महंगाई से मुतल्लिक इक़दाम लिए हैं इमरान खान ने, जैसे पेट्रोल, बड़ा अच्छा देखे ना, बड़ा अच्छा स्टेप हुआ है ये महंगाई के हवाले से, और इसका सब
ایک دم پیٹرول بھی نیچے آیا ہے، اس کا بڑا فائدہ ہوگا اور بجلی بھی نیچے آ رہی ہے۔ اور جو 48 گھنٹے مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے وہ تو فضل الرحمان صاحب بتاتے ہیں۔ چوہدری صاحب اب آپ کا یہ پیغام ہے جو مونس صاحب کا پیغام تھا وزیر اعظم کے لیے کہ گھبرانا نہیں ہے؟ وہ گھبرائے تو نہیں ہیں، اچھا، گھبرائے نہیں بالکل، بس ٹھیک ہے۔ اور دوسری جانب پیپلز پارٹی کے کپتان کو مستعفی ہونے کی ڈیڈ لائن، عمران خان کے پاس 5 دن کی ڈیڈ لائن ہے، خود مستعفی ہو جائیں۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں اسمبلی توڑ کر ہمارا مقابلہ کرو، 5 دن بعد اسلام آباد پہنچنے والے ہیں، 5 دن بعد ہمارے پاس عدم اعتماد کے نمبرز پورے ہو چکے ہوں گے، ہم اسلام آباد پہنچ کر تمہارا بندوبست کریں گے۔ عوام عمران خان سے چھٹکارا چاہتے ہیں، پی پی چیئرمین کی للکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ تحریک انصاف میں کوئی ترین گروپ نہیں، پی ٹی آئی میں صرف عمران خان کا ہی گروپ ہے، ہمارے ارکان اسمبلی اپنے موقف پر ڈٹے رہیں گے، ہمارا زر اور زرداری کی طاقت کسی کو نہیں خرید سکے گی۔ اور تم پہ الزام لگاتے ہیں تھر والوں کہ یہ اپنا ووٹ بیچتے ہیں، خدا را مجھے ووٹ دو نہ دو، اس تہمت کو دھو دو کہ تھر والا بکاؤ نہیں ہے۔ ایک سیٹ ہے یہاں کا، اس کو ٹکٹ دے دیا عمر کوٹ کا، ووٹ تھے نہیں، ہاں نوٹ بے پناہ تھے۔ جماعت غوثیہ کے جو معتقدین ہیں ان سے ایک گزارش کرنے آیا ہوں، جس نے تحریک انصاف کو اور مجھے چھوڑنا ہے وہ آج چھوڑ جائے، آج چھوڑ جائے، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ کچھ میرے جاننے والے غوث کے معتقد ان کے دائیں بائیں میں دیکھتا ہوں آج کل تصویریں لگتی ہیں، کیا ہوا؟ بک گئے۔ یار جس نے مول لگوانا ہے لگوا لو، آج تندور گرم میں پھلکا لگ جائے گا۔ ناظرین، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا ہے کہ آٹے، چینی، بجلی کی قیمتوں میں 100% اضافہ کیا گیا، تاریخ میں کبھی اتنا اضافہ نہیں ہوا، تحریک عدم اعتماد مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اصل ریلیف ثابت ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ گھی اور خوردنی تیل کی قیمت میں اضافے کے بعد 10 روپے پیٹرول کی کمی عملاً واپس ہو چکی ہے۔ ایل پی جی اور گیس کی قیمت میں اضافے کے بعد نام نہاد ریلیف ہوا میں تحلیل ہو چکا ہے۔ عوام کو ریلیف دینا ہے تو بجلی کی قیمتوں میں ماہانہ 4 روپے سے زائد اضافہ واپس لینے کا اعلان کیا جائے۔ خدشہ ہے کہ 10 روپے کا سیاسی ریلیف آنے والے دنوں میں ہر شہری کو سینکڑوں روپے مہنگائی کی صورت ادا نہ کرنا پڑ جائے۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ آٹے، چینی، بجلی کی قیمتوں میں 100% اضافہ کیا گیا، تاریخ میں کبھی اتنا اضافہ نہیں ہوا۔ تحریک عدم اعتماد مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اصل ریلیف ثابت ہوگی۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ جھوٹے حکومتی پیکیجز کا بوجھ بھی عوام کو اٹھانا پڑے گا۔ ایک طرف مہنگائی کے ستائے عوام اور دوسری طرف لٹیرے حکمران ہیں۔ گندم، چینی اور ایل پی جی کی طرح حکومت پیٹرولیم بحران پر آنکھیں بند کیے ہوئے ہے۔ ملکی تجارتی خسارہ سالانہ بنیادوں پر بڑھ کر 82% ہو گیا۔ گردشی قرض میں 114% سے زائد اضافہ ہو چکا ہے۔ تجارتی خسارہ 32 ارب ڈالر معیشت کی تباہ حالی کا بیان ہے۔ اس خسارے کی قیمت کون ادا کرے گا؟ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں مغربی ممالک میں قوم کا پیسہ چوری کرنے کا کوئی سوچ نہیں سکتا، قوم تب تباہ ہوتی ہے جب وہ برائی کو برائی سمجھنا چھوڑ دیتی ہے۔ ایک شخص اربوں کی چوری کر کے بیرون ملک بیٹھا ہے، یہاں کہا جا رہا ہے کہ اسے تقریر کرنے اور الیکشن لڑنے کی اجازت دو۔ وزیر اعظم عمران خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 3 ماہ کی محنت کے بعد رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتھارٹی کا روڈ میپ سامنے آیا۔ نوجوان کو قیام پاکستان کے مقاصد سے آگاہ کرنا ہے، دنیا و آخرت میں فلاح کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلنا لازمی ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ یورپ میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ چپڑاسی کے اکاؤنٹ سے اربوں نکلے۔ مغربی ممالک میں قوم کا پیسہ چوری کرنے کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ قوم تباہ ہو جاتی ہے جب وہ برائی کو برائی سمجھنا چھوڑ دیتی ہے۔ مغربی ممالک اسلام کے بنیادی اصولوں پر عمل پیرا ہیں۔ جاپان میں کوئی وزیر اعظم پکڑا جاتا ہے تو خودکشی کر لیتے ہیں۔ ایک شخص اربوں کی چوری کر کے بیرون ملک بیٹھا ہے، یہاں کہا جا رہا ہے کہ اسے تقریر کرنے اور الیکشن لڑنے کی اجازت دو۔ برطانیہ کا جو سوسائٹی ہے وہ ہمارے سے بہت آگے ہے، وہ واقعی برائی کو دباتی ہے اور اچھائی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ ان کی جو ایتھکس ہے، ان کی جو موریلٹی ہمارے سے بہت آگے ہے۔ کبھی بھی وہاں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ پبلک کا پیسہ چوری کرے، کوئی مقصود چپڑاسی کے نام پہ 3.25 ارب روپیہ رکھتے اور وہ کئی شکل بھی دکھا سکے۔ مجھے آہستہ آہستہ احساس ہوا ہمارے ملک میں کہ ہم کرپشن کو ایکسیپٹیبل کر بیٹھے ہیں۔ یہ سب سے زیادہ ایک معاشرے کو تباہ کرنا ہے۔ معاشرے کے اندر برائی کو ایکسیپٹ کر جاؤ۔ ایک باہر بھاگ گیا ہے، جھوٹ بول کے وہ باہر بھاگا ہوا ہے، اربوں روپے کی پراپرٹیز میں بیٹھا ہے،
یہاں بڑے بڑے صحافی کہہ رہے ہیں جی اسے تقریر کرنے دو. کوئی کسی وکیلوں نے کہا کہ جی اس کو پھر سے اس کے بین ختم کرو کہ پھر سے اسے اجازت دو الیکشن لڑنے کی. عمران خان نے کہا کہ حق کا راستہ آسان نہیں، مشکلات سے بھرپور ہے. اپنے بچوں کو بتانا ہے کہ ان اصولوں پر ریاست مدینہ نے بڑی طاقتوں کو شکست دی. ازبیک صدر کا دورہ پاکستان، وزیر اعظم نے استقبال کیا. ازبیک صدر کی وزیر اعظم ہاؤس آمد، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. وزیر اعظم اور ازبیک صدر کی ون آن ون ملاقات، دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. پاکستان اور ازبیکستان کے درمیان مختلف معاہدوں پر دستخط کی تقریب. وزیر اعظم عمران خان اور ازبیک صدر تقریب میں شریک ہوئے. وزیر اعظم اور ازبیک صدر کی مشترکہ نیوز کانفرنس ازبیکستان کے ساتھ گہرے تعلقات چاہتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ازبیکستان کے ساتھ تجارت کو بڑھائیں گے. ازبیکستان کے سرمایہ کاروں سے ملاقاتیں ہوں گی. ازبیکستان کے ساتھ مل کر مغل بادشاہ ظہیر الدین بابر پر فلم بنائیں گے. پاکستان سے افغانستان اور ازبیکستان تک ٹرین چلائی جائے گی. مقبوضہ کشمیر میں عالمی قوانین کی خلاف ورزی جاری ہے. دورہ پاکستان کا شدت سے انتظار تھا، کورونا کی وجہ سے تاخیر ہوئی. ازبیک صدر کا کہنا تھا پاکستان کی قیادت اور عوام کا مہمان نوازی پر مشکور ہوں. پاکستان اور ازبیکستان ثقافتی شعبوں کی بحالی کے لیے کام کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے بھارتی آبدوز کا سراغ لگانے پر پاک بحریہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاک بحریہ نے بھارتی آبدوز کا سراغ لگا کر دشمن پر اپنی صلاحیت کی دھاک بٹھا دی اور بھارتی نیوی کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا ہے. عثمان بزدار کا مزید کہنا ہے کہ پاکستان بحریہ کا یہ اہم کارنامہ اعلیٰ پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا آئینہ دار ہے. پاک نیوی کسی بھی قسم کی جارحیت سے نمٹنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے. پاکستان کے گہرے پانیوں میں 5ویں بار مداخلت کرنے کی کوشش کی گئی. وزیر داخلہ کہتے ہیں گزشتہ سال بھی ہم نے بھارتی سب میرین پکڑی تھی. وزیر داخلہ کا کہنا تھا ہم نے بھارتی آبدوز تباہ نہیں کی، وارننگ دے کے واپس بھیج دیا تھا. کل بھارت کو آخری بار وارننگ دے دی گئی. کوئی پاک افواج کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. پاکستان کے گہرے پانیوں میں 5ویں دفعہ اس نے مداخلت کرنے کی ناکام کوشش کی ہے. 1 سال پہلے بھی ہم نے ان کی ایک سب میرین کو پکڑا تھا، لیکن ہم پرامن ملک ہیں، ہم نے اس کو مارا نہیں لیکن اس کو وارننگ دی تاکہ وہ واپس چلی جائے. اور کل بھی ایسے ہی ہوا ہے کہ ہم نے ان کو متنبہ کیا اور آخری بار وارننگ دی ہے کہ انف از انف. 5ویں مرتبہ آپ ہمارے پانیوں کے نزدیک آئیں، اب آئے ہیں تو ہم سے گلہ نہ کرنا. اور ہمارے پاس بے شک آلات ہر ماڈرن نہ ہوں یا ہمارے پاس وہ آلات نہ ہوں، لیکن ہماری عظیم فوج ہے اور ہماری پاکستانی نیوی کا جذبہ جو ہے وہ عظیم جذبہ ہے. اور کوئی پاکستان کے پانی پہ، بری پہ، بحری پہ، فضائی حدود کی طرف میلی آنکھ بھی نہیں دیکھ سکتا. ہم عظیم فوج کا عظیم ملک پاکستان ہے. 3 مارچ پاکستان کے لیے اہم اور قابل فخر دن. کلبھوشن یادو کو 3 مارچ 2016 کو حساس ادارے نے رنگے ہاتھوں پکڑا. 3 مارچ ISI کی پیشہ ورانہ کارکردگی کا عملی ثبوت ہے. بھارت کے لیے پشیمانی کا دن ہے جب اس نے کلبھوشن کو اپنا ماننے سے انکار کر دیا. پاکستان نے ذمہ دار ریاست ہونے کا عملی مظاہرہ پیش کیا. پاکستان نے کلبھوشن کو والدہ بیوی سے ملاقات کا موقع فراہم کیا. کلبھوشن نے بلوچستان کے بچوں، خواتین اور قبیلوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھارت کو کلبھوشن کے لیے وکیل فراہمی کا ایک اور موقع دے دیا. عدالت نے کیس کی سماعت 13 اپریل تک ملتوی کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کلبھوشن یادو کیس کی سماعت ہوئی. اٹارنی جنرل نے موقف اپنایا کہ بھارت کلبھوشن کو صرف ایک اثاثہ سمجھتا ہے، انسان نہیں. بھارت نے جب کلبھوشن کو بھیجا تو اس کو انسان کے کاغذوں سے نکال دیا. بھارت نے تو کہا تھا کہ یہ مبارک پٹیل ہے، کلبھوشن نہیں. بھارت اس لیے اس عدالت میں نہیں آ رہا، اس کا منصوبہ ناکام ہو جائے گا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ بھارت کلبھوشن کو انسان سمجھ کر دوبارہ فیصلہ کرے. چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا کینیا کا سرکاری دورہ. جنرل ندیم رضا کی کینیا کے حکام سے ملاقاتیں. ISPR کے مطابق ملاقاتوں میں دفاعی تعاون بڑھانے پر بات چیت ہوئی. جنرل ندیم رضا نے کینیا کی وزارت دفاع سے ملاقات کی. جنرل ندیم رضا نے تینوں مسلح افواج کے سربراہان سے ملاقاتیں کی. سیکورٹی، دفاعی اور فوجی تعاون میں وسعت پر بات چیت ہوئی. دفاعی اور سیکورٹی تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا. پاکستان کینیا کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے. دونوں ممالک دفاع، سلامتی کے شعبے میں تعلقات مزید مستحکم بنائیں گے.
रोक सको तो रोक लो, महंगाई आई है। घी तैयार करने वाली कंपनियों ने दर्जा अव्वल घी की कीमत में 20 रुपए फी किलो इजाफा कर दिया, जिसके बाद नर्ख 450 से बढ़कर 470 रुपए फी किलो तक जा पहुंचे। रिलीफ की दावेदार सरकार ने लाहौर के शहरियों की चीखें निकलवा दी। महंगाई के सताए अवाम का अहवाल बता रहे हैं उबैद खान अपनी इस रिपोर्ट में। लाहौर में पेट्रोल में रिलीफ के बाद महंगाई का सोनामी आ गया। एक साथ 20 रुपए इजाफे से फी किलो घी की कीमत 470 रुपए तक पहुंच गई। मुख्तलिफ कंपनियों का दर्जा अव्वल घी 450 रुपए से महंगा करके 470 रुपए किलो कर दिया गया। 5 किलो पाउच पैक 2250 रुपए से बढ़ाकर 2345 रुपए का कर दिया गया। कंपनियों की जानिब से परचून दुकानदारों को नई सप्लाई नई कीमतों के साथ देने का अंदिया दे दिया गया है। शहरियों का कहना है कि घी दिन ब दिन महंगा हो रहा है, जिससे गरीब आदमी का जीना इंतहाई हाल हो चुका है। मैं तो समझता हूँ कि जब से ये हुकूमत आई है गरीब का तो जीना मुहाल हो गया। ये घी मतलब कि आने वाली पिछली हुकूमत में ये घी 110 रुपए 90 रुपए किलो बिकता था। आज ये घी 500 रुपए में आ रहा है। 470-75 रुपए किलो घी हो गया। गरीब आदमी आप मुझे ये बताएं कि घी कैसे लेगा? 500 रुपए का किलो घी लेके जाएगा वो, तो 500 भले उसकी पूरा दिन में दिहाड़ी ना हो। जो किराए पे रह रहे हैं, जो दिहाड़ीदार बंदा है 1000 रुपए घर लेके जाता है, वो अपने बच्चों का राशन पूरा करेगा या फीसें पूरी करेगा? आया कि वो घर का किराया देगा? इंसानियत कहाँ तक गिर जाएगी? हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है कि अल्लाह पाक ने हमें रिज़्क़ देना है, लेकिन ये हमारे हुक्मरान है, ये इनको सोचना चाहिए कि ये जो गरीब तबका है जो किराए पे रह रहे हैं ये कहाँ जाएंगे। शहरी कहते हैं महंगाई कंट्रोल करना हुकूमत के कंट्रोल से बाहर हो गया। आम सारिफ घी के बगैर कैसे गुजारा कर सकता है? तब्दीली सरकार ने घी मुसलसल महंगा करना शुरू कर दिया। हुकूमती मुद्दत पूरी होने को है, मगर वजीर आजम के वादे पूरे नहीं हुए। हुकूमत के गरीब आवाम पर ताबड़तोड़ हमले और एक बार फिर 20 रुपए घी की कीमत में इजाफा शहरियों के लिए इंतहाई मुश्किलात खड़ी कर रहा है। कैमरामैन नदीम खोकर के साथ उबैद खान, रोज न्यूज़ लाहौर। नाज़रीन, जनूबी पंजाब में एहसास कफालत तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद जिला काउंसिल हॉल में हुआ। वफाकी वजीर सनत व पैदावार मखदूम खुसरो बख्तियार ने खवातीन में एहसास कफालत और किसानों में किसान कार्ड तकसीम किए। तकरीब का अहवाल विहाड़ी से हाशिम सुल्तान की रिपोर्ट में देखिए। वजीर आज़म के एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रिक्ट काउंसिल हॉल विहाड़ी में तकरीब तकसीम एहसास कफालत कार्ड का इनकाद। तकरीब के मेहमान खुसूसी वफाकी वजीर सनत व पैदावार खुसरो बख्तियार थे। तकरीब में सेनेटर ओन अब्बास बप्पी लोधरा विहाड़ी मियां चन्नू से अराकीन कौमी व सूबाई असम्बली ने शिरकत की। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर सनत व पैदावार खुसरो बख्तियार ने कहा कि मौजूदा हुकूमत पिसे हुए तबके को रिलीफ देने के लिए पुरअज़म है। कमजोर तबके को ऊपर उठाने के लिए हुकूमत के बहुत से इनकलाबी इक़दामात जारी हैं। हुकूमत ने एहसास राशन कार्ड में 120 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। हुकूमत ने सेहत कार्ड के लिए 400 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। एहसास कफालत के मुस्तकीन पहले से 3 गुना बढ़ा दिए गए हैं। एहसास कफालत कार्ड से मिलने वाली रकम को 13,000 से बढ़ाकर 14,000 कर दिया गया है। काश्तकारों को किसान कार्ड के इजरा से फसलों की पैदावारी सलाहियतें बढ़ेंगी। उन्होंने मजीद कहा कि गुज़श्ता हुकूमत की टैक्स कोलिशन 3,800 अरब रुपए थी, हमारी हुकूमत ने इसको 6,000 अरब तक बढ़ा दिया है। दिहाड़ी में 60,543 अफराद में एहसास कफालत कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं। सेनेटर ओन अब्बास बप्पी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि सेहत कार्ड से हर खानदान साल में 10 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज करवा सकेगा। मौजूदा हुकूमत के तमाम इकदामात गरीब दोस्त पॉलिसी का मुंह बोलता सबूत है। इस मौका पर वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार ने खवातीन में कार्ड सेहत तकसीम किए, जबकि किसानों में कार्ड तकसीम किए। तकरीब में मेंबरान कौमी असम्बली ने भी खवातीन में कार्ड तकसीम किए। कैमरामैन शफीक भट्टी के साथ हाशिम सुल्तान, रोज टीवी, विहाड़ी। वज़ीर आला बलूचिस्तान में मोहतरमा फराह अजीम शाह को बलूचिस्तान हुकूमत की तर्जुमान मुकर्रर कर दिया। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने एक नोटिफिकेशन जारी किया, जिसके तहत मुमताज़ सियासी और समाजी कारकुन फराह अजीम शाह को हुकूमत बलूचिस्तान का तर्जुमान नामजद कर दिया गया है। वाज़ेह रहे कि फराह अजीम शाह बलूचिस्तान के खारान और कल्लात से वो बलूचिस्तान असम्बली की साबिक रुकन रही हैं। इसके अलावा उन्होंने खवातीन के लिए काम करने वाली तंजीमों की सरपरस्ती की है और ग्लोबल पीस इंटरनेशनल मैगजीन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के ओहदे पर भी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। इसके अलावा ईमान पाकिस्तान प्लेटफॉर्म से उन्होंने कश्मीर और दुनिया भर के मजलूम अक़वाम के लिए कई अरसे तक जिद्दोजहद की है। कोरोना की 5वीं लहर के वार कम होने लगे। मुल्क में 24 घंटे के दौरान मुस्बत केसेस की शरह 2.17% रिकॉर्ड की गई। कोरोना वायरस से 19 अफराद जाम बहक हो गए।
मुल्क में कोरोना की 5वीं लहर के वार, अमवात का सिलसिला थम न सका। NCOC के मुताबिक कोरोना वायरस ने मजीद 19 अफराद की जान ले ली। मोहलिक वायरस से अमवात की मजमूई तादाद 30,237 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 768 नए केसेज रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेज की तादाद 15,11,754 हो गई। मुल्क में 24 घंटे के दौरान मुस्बत केसेज की शरह 2.17% रिकॉर्ड की गई। NCOC के मुताबिक पंजाब में 5,02,012, सिंध में 2,68,928, खैबर पख्तूनख्वा में 2,16,386, बलोचिस्तान में 35,357, गिलगित बल्तिस्तान में 11,531, इस्लामाबाद में 1,34,496, जबकि आज़ाद कश्मीर में 43,044 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 2,65,34,095 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 35,281 नए टेस्ट किए गए। अब तक 14,49,060 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 908 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस्लामी महीने शाबान अल मुअज़्ज़म का चांद नजर नहीं आया। चेयरमैन रोयते हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद के मुताबिक चांद नजर न आने की वजह से यकम शाबान अल मुअज़्ज़म 3443 हिजरी 5 मार्च 2022 को होगी। उन्होंने कहा कि शब बारात 19 मार्च को होगी। अमेरिका में 800 अरब डॉलर की सरमायाकारी करने वाले मुल्क सऊदी अरब के वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान ने सरमायाकारी कम करने का इंदिया दे दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद ने इंटरव्यू देते हुए कहा है कि अमेरिका में सऊदी सरमायाकारी में कमी का इम्कान है। हमें अपने फायदे को मद्देनजर रखते हुए सरमायाकारी करनी चाहिए। अपनी बात को जारी रखते हुए उन्होंने कहा कि अमेरिकी सदर मुझे समझ नहीं पा रहे तो ये उनका मसला है। अमरीकी मफाद के लिए सोचना बाइडन की जिम्मेदारी है। दोनों मुल्कों को एक दूसरे की अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। मोहम्मद बिन सलमान का कहना था कि इसराइल फलस्तीन से मामलात ठीक कर ले तो इत्तेहाद हो सकता है। सऊदी अरब में बादशाहत ही कायम रहेगी। ईरान से मुज़ाकरात के हवाले से उन्होंने कहा कि तेहरान से डायलॉग की कामयाबी के लिए पुरुमीद हैं। दोनों मुल्कों के रोशन मुस्तकबिल के लिए बामकसद मुज़ाकरात लाजमी हैं। मुज़ाकरात के जरिए ही दोनों मुल्क किसी मुआहदे पर पहुंच सकते हैं। ईरान हमारा मुस्तकिल हमसाया है, हम दोनों एक दूसरे से जान नहीं छुड़ा सकते। रोमानिया में जंगी तैयारे और हेलीकॉप्टर टकराने से 8 अफराद हलाक हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक रोमानिया के मशरिक में हेलीकॉप्टर और जंगी तैयारे के आपस में टकराने से 8 अफराद हलाक हो गए। यह हादसा खराब मौसम की वजह से पेश आया। बहीरा अस्वद के करीब पेश आने वाला यह हादसा रोमानिया की हालिया तारीख का बदतरीन फिजाई हादसा है। यूरोपीय यूनियन का यह रुकन मुल्क मशरक की जानिब नेटो का फ्रंट लाइन इत्तेहादी है। रोमानिया साबिक सोवियत यूनियन का हिस्सा था, लेकिन बाद अज़ां ये यूरोपीय यूनियन और नेटो का रुकन रहा। इस मुल्क में अमेरिका ने भी अपने फौजी तैनात कर रखे हैं। यूक्रेनी मुहाजिरीन पनाह लेने के लिए इस मुल्क में भी दाखिल हो रहे हैं। और अब कुछ खबरें कारोबारी दुनिया से। सऊदी अरब का पाकिस्तान को बड़ा रिलीफ। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के 84 करोड़ 60 लाख डॉलर का कर्जा रीशेड्यूल करते हुए कर्जों की अदायगी आइंदा 6 माह के लिए मौखर कर दी। इस्लामाबाद में सऊदी अरब का पाकिस्तान को कर्जा मौखर करने की मुआहदे की तकरीब का इनेकाद किया गया। वजारत इक्तसादी उमूर की जानिब से जारी करदा एलामिया के मुताबिक सऊदी अरब G20 ममालिक के तहत पाकिस्तान को रिलीफ देगा। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के 84 करोड़ 60 लाख डॉलर का कर्ज रीशेड्यूल कर दिया और कर्जों की अदायगी आइंदा 6 माह के लिए मौखर कर दी गई है। एलामिया के मुताबिक कर्ज मौखर करने के मुआहदे की तकरीब में सऊदी सफीर भी मौजूद थे, जबकि सऊदी डेवलपमेंट फंड के DG डॉक्टर सऊदिया भी मौजूद थे।